वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और अब जो डिस्कशन करने वाले हैं बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, और आज हम बात करेंगे एमएम आलम के हवाले से। जनाब 1965 की जंग में हंटर जो 5 जंगी तैयारे थे इंडिया के, उनको कम से कम टाइम में मार गिराने का रिकॉर्ड एमएम आलम के पास है, और ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। जब इस उनकी शख्सियत के हवाले से, उनके करियर के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं डिस्कशन के लिए साजिद हबीब साहब, जो कि एयर वाइस मार्शल हैं, रिटायर्ड हैं। वेलकम टू द शो सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। सबसे पहले तो हम एमएम आलम साहब के हवाले से बात करें। आप एक होते ना, इंसान को एक लाइन या एक जुमले में या किसी तरह से बयान करना चाहें, किस तरह से कहेंगे उनकी पर्सनैलिटी को? मुख्तसरन कहूँ तो एमएम आलम साहब अपने बाद आने वाले तमाम फाइटर पायलट की इंस्पिरेशन थे। लवली लवली। और सर आपकी भी इंस्पिरेशन? मेरी भी ज़ाती तौर पे इंस्पिरेशन थे। अगर मैं अपना बताऊँ तो जब 1965 की वॉर हुई है तो आई वॉज़ अ लिटिल किड, तीसरी जमात में गालिबन, लेकिन घर में अखबार आता था रोज़ वो जंग की खबरें, तो मुझे बड़ा शौक था। मैं इतनी तस्वीरें थी काटता था। फिर जब 6 सितंबर की शाम को, 7 को जब ये वाकया हुआ, तो एमएम आलम साहब का नाम शेख सुर्खियों में था। और उस वक्त से सारा पाकिस्तान का एक एक बच्चा एमएम आलम साहब को जानने लग गया, और मेरे जहन में बैठ गया कि मैंने एमएम आलम बनना है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत से और दूसरे फाइटर पायलट्स की तरह जिन्होंने एयरफोर्स ज्वाइन की, वो एक इंस्पिरेशन थे, वो एक नाम थे, एक फिनोमेना थे, और दिस इज हाउ आई एंडेड अप इन द एयरफोर्स। अच्छा सर, आपका थोड़ा सा करियर की बात कीजिए, तो यू आर टोटली नॉट फ्रॉम आर्मी बैकग्राउंड और दैट, आपने एक बहुत डिफरेंट, आपके माइंड में था कि आपने मालम से इंस्पायर होकर आप आए, अब आपका करियर कैसा रहा उस हवाले से भी हमें बताएं थोड़ा। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह जो एक मेरा पैशन था वो अल्लाह ताला ने मेरा प्रोफेशन बना दिया, इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। अल्लाह बीन सो काइंड। मैं हमेशा घर में वही फाइटर पायलट एमएम आलम बनना है। तो मुझे भी याद है कि एक दफ़ा घर में अम्मी अब्बू और दूसरे कुछ हमारे अजीज आए हुए थे, बातें हो रही थी कि लड़का हर वक्त ये बात करता रहता है पायलट बनना, पायलट में क्या किया जाए। तो फिर किसी ने उनको मशवरा दिया कि सरगोधा में एक PAF कॉलेज है, तो वहाँ पे भेज दीजिए। अब्बा ने मुझे तैयारी करवाई और मराहल आसान होते गए, और मैं उनसे गुजर के, और मैं एक दिन रिसालपुर से पास आउट हुआ। उसके बाद मैंने अपनी रिसालपुर से जब आप कमीशन लेते हैं तो आपकी एक बेसिक फ्लाइंग होती है, फिर आपकी एक फाइटर कन्वर्जन होती है, फिर आपकी एक ऑपरेशनल कन्वर्जन होती है, और उसके बाद जो मेरा पहला स्क्वाडन था वो भी वो था जो आलम साहब जिसमें रहे हुए थे, 11th स्क्वाडन। तो आप देखिए कि एक बच्चा जो जिनकी इंस्पिरेशन थी आलम साहब, मैं जब PF कॉलेज में गया तो आलम हाउस में था, जब मैं एयरफोर्स का पहला स्क्वाडन में आया तो 11th स्क्वाडन का, जिसको आलम साहब ने कमांड किया हुआ था। तो बस इट्स बीन वंडरफुल बीइंग इन द एयरफोर्स एज अ फाइटर पायलट। अच्छा एमएम आलम साहब की बात की जाए तो जो रिकॉर्ड उनके पास था वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ जी, और उस रिकॉर्ड की वजह से उनको पूरी दुनिया में जाना भी जाता है, माना भी जाता है, और अभी भी बहुत सारे लोग जो हैं, जिस तरह आप उनके लिए, आपके लिए वो इंस्पिरेशन थे, बहुत सारे लोगों के लिए अभी भी वो इंस्पिरेशन होंगे। बिल्कुल। देखिए फ्लाइंग, खासतौर पर फाइटर फ्लाइंग ऐसी चीज है कि जैसे अभी का वाकया भी, बिल्कुल हसन से जी, हसन का जो वाकया है और उधर से अभिनंदन थे। तो आप देखिए अपॉर्चुनिटीज दोनों को मिली। उसको कैश किसने किया, स्मार्ट कौन था जिसने उसका फायदा उठाया और दूसरे को शूट डाउन किया। देखिए फाइटर फ्लाइंग में आमतौर पे हम कहते हैं कि एक फातह होता है, दूसरा नहीं होता, दूसरा कुछ भी नहीं होता। तो एमएम आलम साहब को वो 65 में जो वॉर थी उसके जो डॉग फाइट के जो वो एक वो फिनोमेना होता था वो डिफरेंट होता था। आजकल आपके पास ज़्यादा रेंज वाले मिसाइल्स हैं, ज़्यादा रेंज वाले रेडार्स हैं, लेकिन उस वक्त मैं समझता हूँ कि पायलट की जो स्किल थी वो बहुत ज़्यादा मैटर करती थी। और वहाँ पे दुश्मन एयरफोर्स को भी चांसेस मिले होंगे, लेकिन यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी आलम साहब को मिली कि वो सरगोधा से टेक ऑफ करके अपने नंबर 2 के साथ वो इंडिया की एक पूरी फॉर्मेशन को चेज कर रहे हैं,
اور اس فارمیشن نے کسی نے کہا جی انہوں نے غلطی کی, سب نے ایک ہی طرف رن کر دیا. بھائی بات یہ ہے کہ اس غلطی کو کیپیٹلائز کس نے کیا. اور دیکھیے کہ پانچ میں سے چار طیارے پہلے 30 سیکنڈ میں گرائے, بالکل اور پھر پانچواں. دس از ہاؤ ہی بیکیم جو ہم کہتے ہیں کہ جیٹ ایج, سیکنڈ دوسری جنگ عظیم کے بعد کے جو جہاز ہیں ان کو جیٹ ایج کہتے ہیں. تو جیٹ ایج کے پہلے ایس پائلٹ ہے. بالکل, یہ فائٹر ایز پائلٹ بھی اسی وجہ سے ان کو کہا جاتا ہے. لولی. اچھا سر, چونکہ ہم جب بات کرتے ہیں ایئر فورس کی, یہ جس طرح آپ نے کہا کہ پائلٹ کی اسکل بہت میٹر کرتی ہے, آپ بھی چونکہ رہے ہیں, آپ کے نزدیک ایفیشنسی اور کتنا آپ کو وجیلنٹ ہونا پڑتا ہے, ساری چیزیں ڈیفینیٹلی وہ جو آپ ایکسپیرئنس کرتے ہیں, پریشر بھی ہوتا ہے, آپ لوگ اس طرح سے ڈیل بھی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ ایک پریشر کے ساتھ ٹیکل کرنا اور اس چیز کو وجیلنٹلی پرفارم کرنا, how difficult is that? دیکھیے اس کے لیے آپ کی مائنڈ اور باڈی کی کوآرڈینیشن, آپ کی تھنکنگ اور آپ کی موٹر اسکلس, کہ آپ نے دیکھیے آپ جب ٹریول کر رہے ہیں, آپ اور آپ کا دشمن, آپ کا اینیمی جو جہاز ہے, دونوں دے آر ٹریولنگ ایٹ اے ویری ہائی اسپیڈ, تو اس میں آپ کو جو اپرچونیٹی ہر وقت تو نہیں ملتی. دیکھیے اگر آپ نے گراؤنڈ کے اوپر ایک ٹارگیٹ کو, جو ابھی ریسنٹلی انڈینز نے کلیم کیا کہ ہم نے کوئی 21 منٹ تک پھرتے رہے, چار درخت مار کے چلے گئے, تو دیکھیے ان کو گراؤنڈ پہ ایک ٹارگیٹ ہے, تو اس کو تو آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ اس کو دیکھیں گے. جب آپ ایئر ٹو ایئر کمبیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا ٹارگیٹ بھی سپر سونک اسپیڈ پہ ہو سکتا ہے موو کر رہا ہو, تو اس میں دیٹ فلیش آف اے سیکنڈ, آپ کو سیکنڈز لینا ہے, ملی سیکنڈ, ناٹ ایون اے سیکنڈ. اس میں اگر آپ نے رائٹ ڈیسیشن لے کے رائٹ ٹائم پہ اس کو شوٹ کیا, یو آر دا ونر. لولی. اچھا سر, ایم عالم صاحب کی پرسنالٹی, چونکہ آپ کی انسپریشن آپ نے بتایا, آپ نے ان کی پرسنالٹی کے بارے میں بہت سارے ٹویٹس پڑھے بھی ہوں گے, ان سے ملاقات کے وقت آپ کو ریلائز بھی ہوا ہوگا, کچھ شیئر کریں ہمارے ساتھ. اچھا میں نے ان کے ساتھ, چونکہ ہم بہت جونیئر تھے, ان کے ساتھ ڈائریکٹلی ان کے انڈر کام نہیں کیا اس طرح کے, وہ ہمارے اسکواڈن کمانڈر ہوتے تو میں پائلٹ ہوتا, وہ تو ٹائم نہیں ملا, لیکن آئی واز ویری فارچونیٹ کہ ان سے بہت ملاقاتیں رہیں. بلکہ ایک دفعہ یہ تقریباً سن 2001 یا 2 کی بات ہے, جب مجھے کسی اسائنمنٹ پہ باہر جانا تھا, تو میں 1.5 مہینہ راولپنڈی میں, ہمارا جو ایک میس ہے, میں عالم صاحب کا پڑوسی رہا. سو یہ میری زندگی کا سب سے بڑا ایک, میں کہتا ہوں ایک خوبصورت ایک خواب تھا جو پورا ہو گیا, کہ میں ان سے ہر وقت مل سکتا تھا, میں ان سے بات کر سکتا تھا. اور دیکھیے کہ انہوں نے ان کی زندگی اوڑھنا بچھونا 6 سال پہلے آج کے دن تک ایئر فورس رہی ہے, تو وہ بہت کیئرنگ, بہت لونگ تھے. میری بیٹیاں چھوٹی تھیں, ہمیشہ ان کے لیے کچھ نہ کچھ انہوں نے چیز رکھنی اپنے پاس. اور دیکھیے کہ ان کے پاس اگر میں دنیاوی نقطۂ نظر سے دیکھوں تو کوئی انہوں نے ایسٹس نہیں بنائے, وہ ایئر فورس میں ہی رہے, اور ان کی ایک لائبریری تھی, ان کو کتابوں کا شوق تھا, اور کتابیں اکٹھی کرنے کا شوق نہیں تھا. میں نے بہت سے گھروں میں دیکھا ہے کہ لائبریریاں بنائی ہوتی ہیں, میں ان کی کوئی کتاب اٹھاتا تھا, اس کے اندر ان کے نوٹس لکھے ہوتے تھے, انڈیکیٹنگ کہ بھائی میں نے یہ کتاب پڑھی ہوئی ہے, بلکہ نوٹس بھی لکھے ہوئے ہیں. تو ہی واز اے ویری لونگ, اور ان دنوں تھوڑی سی ہماری پڑوسیوں کے ساتھ پھر کھٹ پٹ ہوئی, اینڈ ہی واز سو ایکسائٹیڈ, کہنے لگے ساجد آئی وانٹ ٹو سٹ ان دی کاکپٹ. میں نے کہا سر ابھی؟ کہتے یس, یو میک می سٹ ان دی کاکپٹ آئی ول فلائی. تو یہ ان کا جذبہ, یہ ان کا جو ایک جو ان کی ایم عالمیت تھی, اٹ اسٹیڈ ود ہم. ہی واز اے فینومینا. اچھا, ٹریننگ اور اس ساری چیزوں سے گزر کے آپ لوگ اس مقام تک آتے ہیں, ٹریننگ بہت سخت ہوتی ہے, چاہے وہ آپ اس کی, تو اپنی ٹریننگ کے حوالے سے بتائیں, کبھی ایک پوائنٹ آتا ہوگا ٹریننگ میں آپ لوگ بھی سوچتے ہوں گے اچھا نہیں. دیکھیے ٹریننگ اگر آپ کی اچھی اور اسٹرکٹ ہوگی, دیکھیے یہ ایسی چیز ہے کہ جس میں اٹس میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ, یہ کوئی کلیریکل جاب نہیں ہے, بالکل اٹس اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ. تو اس میں تیاری اور ٹریننگ اتنی ہی اسٹرکٹ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا ایک, اس کو ہم کامبیٹ کمانڈر اسکول کہتے ہیں, اٹس لائک اے ٹاپ گن اسکول کہہ لیں آپ اس کو. آپ اچھی خاصی 10-12 سال کی فائٹر فلائنگ کر کے وہاں پہ جاتے ہیں, وہاں پہ اگر آپ 3 فلائٹس میں فیل ہو جائیں تو آپ کا فائٹر کیریئر ختم ہو جاتا ہے. یو ہیو ٹو بی سو گڈ کہ آپ اس مراحل سے گزر کے آپ کا کامبیٹ کمانڈر, پھر ہی آپ کو ایم ایم عالم ملیں گے, پھر ہی حسن ملیں گے, پھر ہی رفیقی ملیں گے, منیر ملیں گے, علاؤ الدین ملیں گے.
So the training has to be very, very, very tough. Shayad hum, main kehta hoon ki hum survivors mein hain, ki jo un marahal se guzarte chale gaye. Bahut se hamare saath jo us level pe aake, dekhiye aapko unte arse ke baad kiya jata hai ki are you a commander by this time or not? Agar aap nahi hain, to aap fighter flying aur jari nahi rakh sakte. So it's been very tough aur honi bhi chahiye. Because it's a very serious business. So, isi ki wajah se Pakistan Air Force ka naam hai. Isi ki wajah se Pakistan Air Force ke ace na sirf Pakistan mein, duniya bhar mein mashhoor hain. Mashhoor hain, no doubt. Abhi humne recently jo waqia dekha padosi mulk se jo hamari ek thodi keh le ek baaton wali jang bhi thi aur saath mein jo kuch acts bhi kiye gaye unki janib se. उस सारे सिनेरियो को आप किस तरह से देखते हैं और हसन की विजिलेंसी आपको याद दिलाई जिस तरह से एम आलम साहब ने किया? आई थिंक द बॉय हैज डन वंडरफुल और उसको एक जो अपॉर्चुनिटी मिली और मैं बस इतना कहूंगा कि अभी भी जो उस दिन एयर स्पेस का जो एनवायरनमेंट था इट वाज वेरी हॉस्टाइल और ये नहीं था कि इधर से एक आया इधर से एक आया नहीं बेतहाशा थे उधर भी तो उसमें से हमारे यंगस्टर्स को जो इतनी एक अपॉर्चुनिटी मिली और बस मैं ये कहूंगा कि थोड़ा इंतजार कीजिए एक नहीं था कुछ और भी होंगे अच्छा लवली लवली हम तो इंतजार में रहते हैं और पूरे मुल्क में जिस तरह से इस चीज को सेलिब्रेट किया गया जब इस तरह का कोई आप लोगों की अचीवमेंट होती है आप सब लोग डेफिनेटली सेलिब्रेट तो करते होंगे वहाँ का क्या मंजर होता है जिस तरह से आप लोग इन सारी चीजों को सेलिब्रेट करते रहे होंगे देखिए मुझे तो आई कैन अंडरस्टैंड और जो हुआ है कि इवन यहाँ लाहौर जैसे बेस के ऊपर जो कि ऑपरेशनल बेस नहीं है जैसे ही ये खबर पहुंची मैं बेस के ऊपर एक साइड पे हमारी एक फ्लाइंग एकेडमी है वहाँ पे था तो जितने हमारे एएमएन लास्कर पीएन हम हर शख्स निकल के अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे थे दे वर सेलिब्रेटिंग तो एक एक्साइटमेंट होती है खुशी होती है सबसे अच्छी चीज ये होती है कि इससे आपका मोराल अप होता है और आप देखिए सिर्फ एयरफोर्स का नहीं पूरे पाकिस्तान का लेकिन उसके साथ आंखें खुली रखना और तैयारी पे पूरा पूरा जोर रखना ये बहुत जरूरी है और एयरफोर्स को तो हमेशा हम तैयार रहना चाहिए भी और होती भी है हमारी पाकिस्तान एयरफोर्स की बात की जाए तो ये जो अभी रिसेंटली भी वाकया पेश आया चाहे मैं मालूम के दौर से अभी तक देखा जाए हमेशा से एयरफोर्स का बहुत अहम रोल रहा है और हमेशा प्रिपेयर्ड रहे इस केस में भी अगर हम प्रिपेयर्ड थे तभी इस तरह से बिल्कुल ठीक कह रही हैं और बल्कि मैं ये कहूंगा कि एयरफोर्स तकरीबन वो आप कहते हैं 24/7 इनटू 365 विजिलेंट रहती है क्योंकि उसके बगैर गुजारा नहीं है देखें जो बाकी फोर्सेस हैं उनको मूव करने में उनकी स्पीड कम होती है टाइम लगता है उनकी मोमेंट आप ऑब्जर्व कर सकते हैं अगर आपकी जमीनी फोर्सेस हैं आपकी नेवल फोर्सेस हैं तो उनकी मोमेंट को आप ऑब्जर्व कर सकते हैं स्लो होती है बट एयर फोर्स तो इट ट्रेवल्स एट अ स्पीड ऑफ साउंड और मे बी ट्वाइस द स्पीड ऑफ साउंड तो जब एक जहाज जो है वो 1200 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ट्रेवल कर सकते हैं तो आपका रिएक्शन जो है उनके एक्शन के लिए वो भी उतना ही तैयार होना चाहिए तो पाक फिजाइया 24 घंटे आपके पूरे जो एरियल फ्रंटियर्स हैं उनको कवर करती है अच्छा एयरफोर्स का मोराल तो डेफिनेटली बुलंद होता है लेकिन आप लोगों के मोराल को बुलंद रखने के लिए भी बहुत सारी ट्रेनिंग्स इसका पार्टिसिपेशन होती होगी आप लोगों की किस तरह से आप लोगों को मोटिवेटेड रखा जाता था देखिए मैं समझता हूँ कि एक आपके फेथ की बात आ जाती है और मैं फेथ को जो है ना वो इससे रिलेट नहीं करता कि फेथ आपका सिर्फ एक मजहबी हमारा एक तो है फिर आपका फेथ अपने वतन के ऊपर होता है क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स में अगर आप 65-71 का देखें तो हमारे बहुत से नाम हैं जो कि पाकिस्तानी गैर मुस्लिम थे सिसल चौधरी मिडल कोर्ट साहब पीटर क्रिस्टी हैं ये वो लोग थे जिनका पाकिस्तान पे फेथ था तो हमारा तो जब वो आपका फेथ होता है फिर आपको खौफ नहीं होता जब खौफ नहीं होता तो आप निडर होके लड़ते हैं तो हमारी तरबियत ही इसी तरह है और अगर हम अपने बहसियत मुसलमान बात करें तो भाई हम में और उनमें फर्क ये है कि हमारी जिंदगी हम समझते हैं कि शहादत के बाद शुरू होती है उनके हिसाब से उनकी खत्म हो जाती है हालांकि हिसाब उनको भी देना पड़ेगा ऐसा ही है सर आपके करियर में कुछ इंटरेस्टिंग कुछ ऐसे थ्रिलिंग वाकयात डेफिनेटली हुए होंगे तो एक हमारे साथ भी शेयर करें
مطلب ٹریننگ میں واقعات بڑے ہوتے رہتے ہیں, ٹریننگ میں حادثات بڑے ہوتے رہتے ہیں, ٹریننگ میں جہاں پہ ایک تھرل ہے وہاں پہ آپ دیکھیے نا, اگر آپ ایک فائٹر فلائنگ اگر آپ کر رہے ہیں, فائٹر جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ 200 فٹ کی بلندی پہ پرواز کرتے ہوئے جا رہے ہیں, جہاں پہ برڈز ہیں بے تحاشا فلائی کر رہے ہیں, آبسٹیکلز ہوتی ہیں, آپ کی اسپیڈ 1000 کلومیٹر سے اوپر ہے, گاڈ فربڈ جہاز کو کچھ ہو جائے, تو آپ کے پاس پریکٹیکلی 1 سے 2 سیکنڈز ہوتے ہیں ٹو ریئیکٹ, ٹو سروائیو اور ٹو کنٹرول دا سچویشن. تو ایسا ہوتا رہتا ہے, بلکہ میں چلے اس طرف نہیں جاتا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک سبق جو یاد رکھنا چاہیے جو مجھے ایئر فلائنگ کے دوران ہی ملا کہ انسٹرکٹر جو کہے اس کی بات ماننی چاہیے. وہ یوں ہوا کہ یہ میرے رسال پور کا فائنل ڈیز, جب میں گریجویشن سے پہلے پائلٹ بننے ہی والا تھا اور میرا آخری مشن تھا سولو, تو ہماری ایک مینوور ہوتی تھی ڈفرنٹ, آپ کو مینوورز کی پریکٹس کراتے ہیں, لوپ ہے, رول آف دا ٹاپ ہے, ورٹیکل فگر آف ایٹ ہے, تو ایکسرسائز ہوتی تھی ورٹیکل فگر آف ایٹ, جس میں آپ ورٹیکلی فگر آف ایٹ بناتے ہیں. اس میں ایک اسٹیج پہ ایسا آتا ہے کہ جہاز جو ہوتا ہے اس کی اسپیڈ بہت کم ہو جاتی ہے, اور وہاں پہ آپ اس کو صحیح کنٹرول نہ کریں تو وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو کے اس کو ہم کہتے ہیں اسپن میں چلے جانا. تو مجھے یاد ہے کہ انسٹرکٹر نے منع کیا تھا کہ یہ مت کرنا, بیکاز یہ آپ کے لیے صرف انسٹرکٹر کے ساتھ کرنے کی اجازت ہے. تو کبھی کبھی اس زمانے میں کیڈٹ جب اپنے آپ کو افسر سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ میں بن گیا ہوں, کچھ ویسی ہی ایک چیز یہاں کچھ سمائی, اور وہ میرا آخری مشن تھا, اس کے بعد فلائنگ ختم تھی, صرف پاسنگ آؤٹ ہونی تھی. تو میں وہ گیا, میں نے کہا کر لیتے ہیں, ساجد ابھی اب تو پائلٹ بن گیا ہے. تو گئے, اب نے وہ مینوور شروع کی, اور جب یہاں پہ پہنچا تو مجھے لگا کہ اسپیڈ بہت گر گئی ہے, اسپیڈ از لائف. تو مجھے یاد آیا کہ یار انسٹرکٹر نے کہا تھا یہاں پہ غلطی ہوگی تو اسپن میں چلے جاؤ, تو میں نے کہا کہ اسپن میں نہ جائے, لیکن وہ چلا گیا. اب یہ دیکھیے کہ وہ اسپن میں چلا گیا, اسپن میں جہاز کنٹرول نہیں ہوتا, اس کو ایک ڈفرینٹ ٹیکنیک سے ہوش و حواس کو برقرار پہلے بحال کر کے پھر برقرار رکھے, تو آپ کو اس کے جو ہے کریکٹیو ایکشن کرنے پڑتے ہیں. آپ یقین کیجئے کہ وہ اچھا پھر ہوتا ہے کہ 10,000 فیٹ تک اگر نہیں ریکور ہوا آپ کو یو ہیو ٹو گیٹ آؤٹ, ایجیکٹ کرنا. 12,000 نظر آیا, گزر گیا, اس کے بعد نہ مجھے آلٹیمیٹر جس کے اوپر ہائٹ آ رہی ہوتی وہ یاد رہا, ریکوری کوشش کی نہیں ہوا, ادھر سے اٹھا جہاز دوسری طرف کو چلا گیا, اور اس کے بعد فائنلی آپ یقین کیجئے کہ زندگی کی ساری فلم چل گئی, اور استاد کا کہا یاد آ گیا کہ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, پوری آیت الکرسی پڑھی, پھر اپلائی کیا, ریکور ہوا جب تو آئی ایم ناٹ ایگزیجریٹنگ, آئی کوڈ سی دا ٹریز آن مائی سائڈز, اتنا لو جا کے ریکور ہوا. تو واپس آیا اسی دن, تو نہیں گریجویشن والے دن میں اپنے استاد کے پاس گیا, اپنے انسٹرکٹر کے پاس گیا, ان کو بتایا, کنفیس کیا اور اپولوجائز کیا. اوکے, دیٹ واز ویری تھرلنگ, بہت ایڈونچرس تھا لیکن بہت زیادہ خطرناک بھی تھا. تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ آپ کے آنے کا, اٹ واز ویری نائس ہیونگ یو آن دی شو, اور بہت مزہ آپ سے ڈسکشن کر کے, اینڈ دیٹ اسٹوری واز ایکچولی ویری انٹرسٹنگ. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے میرے جو انسپریشن تھے ان پہ بات کرنے کے لیے بلایا. تھینک یو ویری مچ, گاڈ بلیس یور سول, گاڈ بلیس یو, تھینک یو, تھینک یو ویری مچ. آپ بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے اور بھی مہمانوں میں جوائن کرنے والے ہیں, آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور.